बड़े फितना हो लाहौर। कब तक? खुदा हमारे साथ है, खुदा हमारे साथ है। सलाहुद्दीन 2 लाख फौज के साथ उर्दन पार कर चुका है। हम किसी कीमत जंग नहीं करेंगे सलाहुद्दीन से। नतीजा सिर्फ एक है, शिकस्त। हम यसू के सिपाही और सलीब के रखवाले हैं, तो शिकस्त कैसे हो सकती है हमें? जंग बिल्कुल होगी। खुदा हमारे साथ है, खुदा हमारे साथ है, खुदा हमारे साथ। सुल्तान का फरमान है कि उनकी बहन की लाश, कातिलों के सर और यरूशलेम की कुंजियां उनके हवाले कर दें आप। हम मुसलमानों की मौत है। तुम अब जा सकते हो मेरे अजीज, मगर किराक महफूज नहीं, क्योंकि मेरे आका बस अब आने ही वाले हैं। कसम है, इस शहर को लेने की हसरत ही तुम्हारी आखिरी हसरत होगी। आपको शायद याद नहीं, मेरा नाम है सलाहुद्दीन। आपके लिए क्या है यरूशलेम? सब कुछ। मशहूर वाकया है कि बगदाद में एक बढ़ई रहता था। उम्र के आखिरी हिस्से में उसने एक मिंबर बनाया। जो भी उस मिंबर को देखता, उस मिंबर की खूबसूरती देखते हुए दांतों में उंगलियां दबा लेता। रफ्ता रफ्ता उस मिंबर की शोहरत फैलती गई और फिर बगदाद के अमीर तरीन लोगों ने उस बढ़ई से कहना शुरू कर दिया, ये हमें फरोख्त कर दो, इसे मस्जिद को अतिया कर देंगे। लेकिन बढ़ई का एक ही जवाब होता कि नहीं, ये मिंबर सिर्फ मस्जिद अक्सा में ही सजेगा। लोग हैरान होते और कहते कि मस्जिद अक्सा तो यहूदियों के कब्जे में है, भला वहाँ कैसे लगेगा? मगर बढ़ई का एक ही जवाब होता, मैं एक तरखान हूँ, मेरा काम सिर्फ मिंबर बनाना है। कभी कोई जंगजू उठेगा और अल कुद्स को दोबारा हासिल कर लेगा। ये उस बहादुर की सिपा सलार होने की दास्तान बनेगी। मिंबर की कहानी बगदाद के बच्चे बच्चे की जुबान पर आ चुकी थी। ये कहानी एक 7-8 साल के बच्चे ने भी सुनी, मगर वो मिंबर से ज्यादा मिंबर बनाने वाले की महारत और उसके यकीन पर हैरान था। और फिर 40 साल बाद वो मिंबर उसी बच्चे के हाथों से मस्जिद अक्सा पर निस्ब किया गया, जिसे लोग आज सलाहुद्दीन अय्यूबी के नाम से जानते हैं। सलाहुद्दीन की पैदाइश 1138 सन ईस्वी में कुर्दिस्तान में हुई। आप नस्ल से कुर्दी थे। आपके वालिद का नाम नजमुद्दीन अय्यूब था, जो किला तगरिया के हाकिम थे। सलाहुद्दीन अय्यूबी का बचपन इब्तदाई दौर दमिश्क और बाल्बी में गुजरा। आपने दमिश्क की जामिया मस्जिद में दीनी तालीम हासिल की। 25 साल की उम्र तक आपने गुमनामी मगर एक पाकीज़ा और सादा जिंदगी गुजारी। इब्तदा में सलाहुद्दीन ने सुल्तान नूरुद्दीन की फौज के एक फौजी अफसर बन के रहे। सलाहुद्दीन मिस्र को फतह करने वाली फौज का एक हिस्सा थे। इस फौज के सिपा सलार आपके चाचा शेर को थे। मिस्र फतह होने के बाद सलाहुद्दीन ही मिस्र के हाकिम मुकर्रर कर दिए गए और 570 हिजरी में सुल्तान ने यमन भी फतह कर लिया। और फिर बादशाह नूरुद्दीन की वफात के बाद सुल्तान सलाहुद्दीन बादशाह मुकर्रर हुए। सुल्तान सलाहुद्दीन की जिंदगी का अहम मकसद था कि बैतुल मुकद्दस को ईसाइयों और यहूदियों से पाक करवाया जाए। वही बैतुल मुकद्दस जिसमें नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम की इमामत करवाई, और यहीं से जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पर तशरीफ लेकर गए। दरअसल बैतुल मुकद्दस तारीखी शहर यरूशलेम में मौजूद है, जिसे हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने 638 ईस्वी में फतह किया था। उसके बाद यरूशलेम इस्लामी रियासत में शामिल हो गया। इस्लामी रियासत हर रोज फैलती गई और यरूशलेम तिजारत वाला शहर बनता गया। लेकिन खलीफा ने तमाम मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वालों को बैतुल मुकद्दस में आकर इबादत करने की इजाज़त दे रखी थी, और यह भी ऐलान किया गया था कि यहूदी या ईसाई ज़ाहिरीन वहाँ कुछ दिन क़याम करना चाहें तो उन्हें उसकी भी इजाज़त है। लिहाजा उन्होंने बैतुल मुकद्दस में गाना बजाना और रक्स करना शुरू कर दिया। उस वक्त इस्लामी रियासत सल्जोक तुर्क के हाथों में थी। लिहाजा सल्जोक तुर्क ने ईसाइयों से गुजारिश की कि वो ऐसा ना करें।
اور بیت المقدس کے تقدس کا بھی خیال کریں، ورنہ مجبوراً ان کے خلاف سخت قدم اٹھائے جائیں گے۔ اسی دوران ایک عیسائی راہب پیٹر نے کچھ غلط کہانیاں لوگوں کو سنائیں اور لوگوں کو قائل کیا کہ مسلمان عیسائیوں پر تشدد کر رہے ہیں۔ اس نے اپنے ساتھیوں کے ساتھ برطانیہ، یونان، اٹلی اور ہنگری، بڑے بڑے یورپی ممالک کا سفر کیا اور عیسائیوں کو مسلمانوں کے خلاف اکسایا۔ لہٰذا 1095 عیسوی میں ایک پوپ نے یورپ میں ایک عیسائی کانفرنس منعقد کی، جس میں عیسائیوں پر زور دیا گیا کہ وہ اٹھ کھڑے ہوں اور یروشلم کو مسلمانوں سے پاک کروائیں۔ انہوں نے اس جنگ کو مقدس جنگ کا نام دیا اور یورپ میں ایک افواہ پھیلا دی گئی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام دوبارہ نازل ہو کر عیسائیوں کی مصیبتوں کا خاتمہ کریں گے، لیکن ان کا نزول تب ہی ہوگا جب یروشلم، بیت المقدس کو مسلمانوں کے قبضے سے آزاد کروا لیا جائے گا۔ اس افواہ نے عیسائیوں کے ایمانی جوش میں بے پناہ اضافہ کر دیا۔ عیسائیوں نے اس بات کو بھی عام کیا کہ اگر کوئی چور یا زانی یا قاتل بھی بیت المقدس کی زیارت کر لے گا تو وہ بھی جنت میں جائے گا۔ اس اعلان سے ہر طرح کے لوگ آنے لگے اور اس جنگ میں 10 لاکھ صلیبی عیسائیوں نے حصہ لیا۔ یہ لوگ جس علاقے سے گزرتے وہاں کے عیسائی قبیلے ان کے ساتھ مل جاتے اور ان کی تعداد بے پناہ ہو گئی۔ تقریباً پورا یورپ ہی یروشلم کی طرف ہتھیار لیے بڑھنے لگا۔ جب یہ فوج یروشلم پہنچی تو سلجوق کی فوج سے مقابلہ ہوا اور تقریباً 40 روز کی جنگ کے بعد سلجوقوں نے ہتھیار ڈال دیے اور عیسائی یروشلم میں داخل ہو گئے۔ بے پناہ مسلمان شہید ہوئے۔ تاریخ میں لکھا ہے کہ یروشلم کی گلیاں گھٹنوں تک خون میں ڈوبی ہوئی تھی۔ یہ عالم تھا کہ مسلمانوں کے گھروں میں جا کر ان کو اوپر سے نیچے پھینکا جاتا اور بعض کو زندہ جلایا گیا۔ تاریخ میں ایسا ظلم نہیں دیکھا جاتا۔ مسجدیں مسلمانوں کے کٹے ہوئے جسموں سے سجائی گئیں۔ 8 دن کے محاصرے میں 60,000 کے قریب مسلمان قتل کیے گئے۔ شہر فتح ہونے کے بعد عیسائیوں نے پوپ کو خبر دی کہ شہر فتح کر لیا گیا ہے اور ایسا خون بہا ہے کہ جب ہم حضرت سلیمان علیہ السلام کی عبادت گاہ میں داخل ہوئے تو مسلمانوں کے خون میں ہمارے پاؤں دھنسے ہوئے تھے۔ یروشلم پر قبضے کے بعد دنیا اسلام کے مسلمان پریشان تھے۔ خلیفہ بھی اتنا کمزور تھا کہ کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ عیسائی فوج کو پورے یورپ کا سہارا تھا اور پھر عیسائیوں نے شام، فلسطین اور اردن پر بھی قبضہ کر لیا، جہاں مسلمانوں کا ایک بار پھر قتل عام شروع ہوا۔ عورتوں کی عزتیں پامال کی گئیں اور مسلمانوں کی اس عظیم لائبریری کو بھی جلا دیا جہاں فلسفہ حیات اور حکمت اور سائنس پر لکھی 19 لاکھ کتابیں موجود تھیں، مگر ہر عروج کو زوال ہے۔ اور حالات نے پھر تب کروٹ لی جب سلطان صلاح الدین ایوبی مصر کے حاکم بنے۔ 1186 عیسوی میں عیسائیوں کے ایک فوجی دستے نے رونالڈو کی رہنمائی میں مدینہ پر قبضے کی غرض سے حجاز مقدس زمین پر حملہ کر دیا۔ صلاح الدین ایوبی فوراً ایک لشکر لے کر رونالڈو کے مد مقابل ہوئے اور حطیم کے مقام پر دونوں آمنے سامنے ہو گئے۔ 1187 کو حطیم کے مقام پر ایک بڑی خوفناک جنگ لڑی گئی، مگر سلطان صلاح الدین ایوبی نے ایسا آتش گیر مارکا لڑا کہ زمین بھی جل اٹھی اور 30,000 عیسائی مارے گئے اور اتنے ہی پکڑے گئے۔ رونالڈو گرفتار ہوا اور سلطان صلاح الدین نے اپنے ہاتھ سے اس کا سر قلم کیا۔ حطیم کی جنگ آگ کی طرح عیسائی دنیا میں پھیل گئی اور پورے یورپ میں صلاح الدین کا خوف دلوں میں بیٹھ گیا، جس نے مٹھی بھر لشکر سے 60,000 عیسائی فوج کو دھول چٹا دی تھی۔ حطیم کی فتح کے بعد سلطان نے بیت المقدس کی جانب رخ کیا اور 1 ہفتے کی خون ریز جنگ کے بعد عیسائی فوجوں نے سلطان کے آگے ہتھیار ڈال دیے اور 91 سال بعد بیت المقدس دوبارہ مسلمانوں کے قبضے میں آیا۔ مگر فتح کے بعد سلطان نے منصفانہ حکم جاری کیا، قیدیوں کے ساتھ صلہ رحمی سے پیش آنے کا کہا، قتل و غارت سے روکا، لوٹ مار سے سختی سے منع کیا۔ شہر میں رہنے والے عیسائیوں کو عام معافی دے دی گئی۔ سلطان نے جانوں کے فدیہ کی معمولی رقم رکھی اور جو عیسائی وہ بھی نہ دے سکتے تھے انہیں بھی شہر سے جانے کی اجازت دے دی گئی۔ سلطان کے اس رحم دلی کے برتاؤ نے مغرب کے لوگوں کے دل جیت لیے، مگر کچھ صلیبی جرنیلوں کو شکست ہضم نہ ہوئی اور لڑائی کی ایک بار پھر سے تیاریاں شروع کر دی گئیں۔ جرمنی، اٹلی، فرانس سے فوجیں بیت المقدس کی جانب پھر چل پڑیں۔
इंग्लैंड का बादशाह रिचर्ड भी 6 लाख फौज लेकर रवाना हुआ। ईसाई दुनिया में इससे पहले इतनी बड़ी फौज और तादाद नहीं देखी गई थी। ये फौज अक्का के बंदरगाह पर जमा हुई और अक्का को फतह कर लिया। अक्का की फतह के बाद सलीबियों ने फलस्तीन की बंदरगाह अस्कलान का रुख किया, जहां सुल्तान सलाहुद्दीन से उनका 12 मरतबा मुकाबला हुआ। इसी जंग में सुल्तान सलाहुद्दीन ने मुस्लिम उम्मा का जर्नैल और सुल्तान होने का हक अदा कर दिया और सुल्तान ने बैतुल मुकद्दस की तैयारी भी मुकम्मल कर ली हुई थी, क्योंकि सलेबियों का असल निशाना बैतुल मुकद्दस था। 1190 में तीसरी सलीबी जंग का आगाज हुआ। सुल्तान के छोटे से लश्कर ने सलीबियों की एक बहुत बड़ी अजीम फौज का मुकाबला किया। जब फतह की कोई उम्मीद बाकी ना रही तो सलीबियों ने सुलह की दरख्वास्त कर दी। मौरखीन लिखते हैं कि जंग के दौरान बादशाह रिचर्ड और सुल्तान सलाहुद्दीन का आमना सामना हुआ तो सुल्तान के पहले ही वार से रिचर्ड का घोड़ा जमीन पर गिर पड़ा और मर गया और रिचर्ड बेबसी की हालत में सामने खड़ा था। सुल्तान चाहता तो एक ही वार में रिचर्ड का काम तमाम कर देता, लेकिन सुल्तान सलाहुद्दीन की शान के खिलाफ था कि एक बेबस शख्स को मारता। सुल्तान को गवारा नहीं हुआ। सुल्तान ने सिपाही को हुक्म दिया कि इस बादशाह को एक घोड़ा दिया जाए ताकि घोड़े पर बैठकर एक बादशाह से मुकाबला करे। सुल्तान की इस रहम दिली से रिचर्ड इतना मुतासिर हुआ कि उसने लड़ने से ही इनकार कर दिया और फिर रिचर्ड और सुल्तान सलाहुद्दीन के दरमियान एक मुआहदा तय पाया, जिसमें बैतुल मुकद्दस मुसलमानों के कब्जे में ही दे दिया गया और तमाम ज़ायरीन को यरूशलेम आने की इजाज़त दे दी गई। अपनी तमाम तर फतूहात और बेपनाह ताकत के बावजूद सुल्तान सलाहुद्दीन एक सादा से इंसान थे। 5 अमीर तरीन हुकूमतें होने के बावजूद हैरत अंगेज तौर पर सुल्तान सलाहुद्दीन का अपना एक भी ज़ाती घर नहीं था। अल्लाह ताला हम सबको ईमान पर मौत दे, आमीन। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं किसी और वाक़ये के साथ अगली वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।